2 AFC जवानों की शहादत में मुलव्विस अफगान तालिबान का दहशतगर्द हबीबुल्लाह गिरफ्तार। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दाखिला हमजा शफाकत कहते हैं गिरफ्तार दहशतगर्द हबीबुल्लाह का भाई कलदम टीटीपी का कमांडर है। टीटीपी कलदम टीटीपी के साथ मिलकर बलूचिस्तान में कार्रवाइयां करती है। डीआईजी सीटीडी के मुताबिक गिरफ्तार दहशतगर्द के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया, अदालत में पेश करेंगे। वजीर दाखिला बलूचिस्तान जिया लांगू कहते हैं अफगानिस्तान की जमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल की गई, जो पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखेगा उसको भरपूर जवाब देंगे। मुश्किल में अवाम को अकेला नहीं छोड़ सकते, जिस कदर मुमकिन है अवामी रिलीफ के इकदाम करते रहेंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ के इजलास में गुफ्तगू, खित्ते की सूरत हाल और पेट्रोलियम मसनूआत पर हुकूमती सब्सिडी का जायजा लिया गया। कहा पेट्रोलियम लेवी में फौरी 80 रुपए फी लीटर कमी करके रिलीफ दिया गया। वफाकी वजीर शिजा फातिमा कहती हैं तमाम स्टेक होल्डर से मुशावरत के बाद कौमी पैकेज तश्कील दिया, सिर्फ रजिस्टर्ड गाड़ियों को सब्सिडी दी जाएगी। वजीर मुमलिकत बिलाल अजहर कियानी ने कहा हुकूमत तवानाई बहरान से अवाम को बचाने के लिए इक़दामात करती रहेगी। कोच, मिनी बस, कोस्टर, स्कूल वैन्स के किरायों में इजाफा नहीं होगा। किराए वही रहेंगे जो 28 फरवरी से पहले थे। डीजल महंगा होने का बोझ हुकूमत बर्दाश्त करेगी। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह की ट्रांसपोर्ट तंजीमों के रहनुमाओं के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा ट्रांसपोर्टर्स को पैकेज देने का मकसद यही है कि किरायों में इजाफा ना हो। किसी ने किरायों में इजाफा किया तो कार्रवाई होगी। सिर्फ सरकारी बसेस का किराया माफ करना आसान था। सिंध में सरकारी बसेस की तादाद 470 जबकि प्राइवेट बसेस की तादाद 11,000 है। सिर्फ पीपल बस के किरायों में कमी के बजाय तमाम बसेस के किरायों को मुंजमद कर दिया। लाहौर में चिल्ड्रन अस्पताल की पार्किंग में गाड़ी से डॉक्टर की लाश मिली है। शनाख्त डॉक्टर अहमद लतीफ के नाम से हुई। जराये का कहना है लाश 4 दिन पुरानी लगती है। अमरीका ने F-15 का लापता पायलट ईरान से रेस्क्यू कर लिया। सदर ट्रंप की तस्दीक। अमरीकी सदर ने एक्स पर लिखा फौजी अफसर जख्मी जरूर है लेकिन बिल्कुल ठीक हो जाएगा। पायलट की तलाश के लिए अमरीकी फोर्सेस ने तारीख का सबसे बड़ा ऑपरेशन किया। पायलट खतरनाक पहाड़ पर था, दुश्मन उसके करीब पहुंचने वाला था। दुनिया के सबसे मोहलिक हथियारों से लैस दर्जनों तैयारे भेजे। सदर ट्रंप ने पायलट के रेस्क्यू मिशन को व्हाइट हाउस के सिचुएशन रूम से देखा। हुकाम का कहना है फायरिंग के तबादले के बाद अमरीकी अफसर को ईरान से बाहर निकाल लिया गया। अमरीकी फौज ने तारीख में पहली बार 2 पायलट्स को रेस्क्यू किया है। ईरान ने 2 दिन पहले आबनाए हुर्मुज के करीब F-15 तैयारा मार गिराया था। पाज़ाराने इनकलाब का अस्फहान में C-130 तैयारा मार गिराने का दावा। अमरीकी तैयारा पायलट को रेस्क्यू करने के मिशन पर था। तैयारे को अस्फहान के जुनूबी इलाके में मार गिराया जो लापता अफसर की तलाश में था। पाज़ाराने इनकलाब ने कहा ट्रंप बड़ी शिकस्त को छुपाने की कोशिश कर रहे हैं। अस्फहान में ही ईरान ने अमेरिका के MQ-9 ड्रोन को भी मार गिराया है। ईरानी मीडिया ने अमरीकी तैयारे तबाह करने की वीडियो जारी कर दी। ईरान को दी गई मोहलत खत्म हो रही है, उल्टी गिनती शुरू हो गई। मुआहिदा करो वरना ईरान को जहन्नुम बना देंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ईरान को नई धमकी। कहा 48 घंटे में डील या आबनाए हुर्मुज को ना खोला तो अमरीका कयामत खेज कार्रवाई करेगा। गुज़िश्ता शब तेहरान पर शदीद हमला किया। ईरान की बड़ी लीडरशिप मारी गई है। ऐसे तमाम ईरानी फौजी रहनुमाओं को खत्म कर दिया जिनका रवैया गैर मोहतात था। अमरीकी सदर ने हमलों की वीडियोज भी शेयर कर दी। ईरान ने 48 घंटे का अमेरिकी अल्टीमेटम मुस्तरद कर दिया। खातिमुल अंबिया सेंट्रल हेडक्वार्टर्स के तर्जुमान इब्राहिम जुल्फिकारी ने अमेरिका और इसराइल को खबरदार किया कि अगर जंग का दायरा मजीद फैला तो पूरा खित्ता उनके लिए जहन्नुम बन सकता है। किसी भी नई जारियत का जवाब पूरे खित्ते में शदीद रद्द-ए-अमल की सूरत में दिया जाएगा। ईरान को जेर करने का ख्वाब अब मुखालिफिन के लिए खतरनाक दलदल बनता जा रहा है, जहां वो खुद फंस चुके हैं। तेहरान की सड़कों पर ईरानी शहरियों का एहतजाज। अमरीकी सादर की धमकी मुस्तरद करती। कहा ईरान किसी दबाव में नहीं आएगा, दुश्मन की धमकियों का भरपूर जवाब दिया जाएगा।
اسرائیل کی تہران سمیت ایران کے دیگر شہروں پر بمباری، جنوب مغربی ایران پر بمباری میں 9 افراد شہید، ماں شہر پیٹروکیمیکل پلانٹ پر حملے میں 5 افراد شہید، گزشتہ روز 6 پیٹروکیمیکل پلانٹس پر میزائل برسائے گئے تھے، تہران اور قم سمیت مختلف شہروں میں دھماکے سنے گئے، امریکہ نے بمباری کر کے ایران کا تاریخی اسٹیڈیم تہران آزادی اسپورٹس کمپلیکس بھی تباہ کر دیا، بوشہر جوہری پاور پلانٹ پر حملوں کے بعد روس نے بوشہر پلانٹ سے عملے کے مزید 198 افراد کو نکال لیا۔ ایران کے اسرائیل میں متعدد مقامات پر حملے، پاسداران انقلاب کا کہنا ہے حملوں میں قاسم اور خیبر شکن میزائل استعمال کیے گئے، مقبوضہ بیت المقدس اور تل ابیب میں سائرن گونج اٹھے، عمارتوں اور گاڑیوں کو نقصان پہنچا۔ اسرائیلی وزارت صحت کا کہنا ہے ایرانی حملوں میں زخمی افراد کی تعداد 6771 ہو گئی۔ یمن کے حوثیوں کا تل ابیب ایئرپورٹ پر کلسٹر بموں سے حملہ، اسرائیل کے فوجی ٹھکانوں پر بھی میزائلوں سے حملہ۔ کویت میں 2 پاور پلانٹس اور پانی کے پلانٹ کو نشانہ بنایا گیا، کویت شوائق آئل سیکٹر کمپلیکس پر بھی حملہ ہوا جس کے بعد لگنے والی آگ پر قابو پا لیا گیا۔ ابوظہبی میں بوروج پیٹروکیمیکل پلانٹ پر میزائل کا ملبہ گرنے سے آگ لگ گئی، حکام کا کہنا ہے پلانٹ پر آپریشن معطل کر دیا گیا، کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ بحرین میں باپکو آئل کمپنی پر حملہ ہوا، باپکو انرجی کا کہنا تیل کے ٹینک میں آگ لگی جس پر قابو پا لیا گیا۔ امریکی فوج کو بہادر باکردار قائدین کی ضرورت ہے، جبری ریٹائر کیے گئے امریکی آرمی چیف رینڈی جارج کی الوداعی ای میل۔ سی بی ایس کے مطابق سابق آرمی چیف نے آرمی سیکرٹری کو ای میل لکھا، امریکی فوج دنیا کی بہترین فوج ہے، امید ہے آپ لوگ بہادری، مضبوط عزم اور کردار کے ساتھ آگے بڑھیں گے۔ 3 روز پہلے وزیر جنگ پیٹ ہیگزت نے آرمی چیف سمیت 13 جنرل کو جبری طور پر برطرف کر دیا تھا۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار اور ایرانی ہم منصب عباس عراقچی کا ٹیلی فونک رابطہ، خطے کی بدلتی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق پاکستان نے کشیدگی میں کمی کی تمام کوششوں کی حمایت کا اعادہ کیا، مسائل کے حل کے لیے مذاکرات اور سفارتکاری کی اہمیت پر زور دیا۔ اسحاق ڈار کے مصر اور بحرین کے وزرائے خارجہ سے بھی رابطے، خطے میں کشیدگی کم کرنے کے لیے سفارتی اقدامات پر گفتگو۔ سندھ میں متوقع بارشوں کے حوالے سے تمام متعلقہ ادارے ہائی الرٹ ہیں۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن کہتے ہیں سکھر، کشمور، گھوٹکی، جامشورو، شکارپور، جیکب آباد، لاڑکانہ اور کمبر میں کل سے بارشوں کا امکان ہے۔ شہری علاقوں میں نکاسی آب کے مؤثر انتظامات یقینی بنائے ہیں، نشیبی علاقوں کے مکین احتیاط کریں، غیر ضروری سفر نہ کریں۔ خیبر پختونخوا کے بیشتر اضلاع میں کل سے 9 اپریل تک گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیشگوئی۔ چترال، دیر، سواس، شانگلہ، کوہستان، بونیر، مالاکنڈ، بٹگرام، مانسیرا اور ایبٹ آباد میں بارش اور پہاڑوں پر برف باری متوقع۔ پی ڈی ایم اے کے مطابق کے پی میں گزشتہ 11 روز کے دوران بارشوں سے حادثات میں 45 افراد جاں بحق ہوئے۔ لاہور میں فتح کے جھنڈے گاڑنے والے کراچی کے شیر اپنے شہر پہنچ گئے۔ ایچ بی ایل پی ایس ایل 11 میں کنگز ناقابل شکست ہیں، قذافی اسٹیڈیم لاہور میں گلیڈیٹرز، قلندرز اور راول پنڈیز کو شکست دی۔ کراچی کنگز کی ٹیم ہوم گراؤنڈ پر لگاتار 4 میچز کھیلے گی، پہلے میچ میں جمعرات کو پشاور زلمی سے ٹکرائے گی۔ مسیحی برادری اپنا مذہبی تہوار ایسٹر آج منا رہی ہے۔ گرجا گھروں میں خصوصی عبادات اور دعاؤں کا اہتمام۔ ایسٹر کی تقریب سے خطاب میں کیتھولک مسیحیوں کے روحانی پیشوا پوپ لیو کا کہنا تھا لوگ دنیا بھر میں پھیلے تنازعات پر بے حسی نہ دکھائیں، امن کے لیے کام کریں۔ چیئرمین پی پی بلاول بھٹو کی مسیحی برادری کو ایسٹر کی مبارکباد، کہا پیپلز پارٹی کا نظریہ مساوات، مذہبی ہم آہنگی اور تمام مذاہب کے احترام پر مبنی ہے۔ تعلیم، صحت، عوامی خدمت اور دفاع سمیت قومی ترقی میں مسیحی کمیونٹی کا نمایاں کردار قابل فخر ہے۔ اور معروف قوال غلام فرید صابری کے مداح آج ان کی 31ویں برسی منا رہے ہیں۔ صابری برادران نے 30 سال تک فن قوالی میں صلاحیتوں کے جوہر دکھائے،
غلام فرید صابری 1930 میں ہندوستان کے ضلع روہتک میں پیدا ہوئے اور کراچی میں وفات پائی۔ فنی خدمات کے اعتراف میں صابری برادران کو صدر پاکستان نے تمغہ برائے حسن کارکردگی سے نوازا تھا۔